बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पीरा इमाम सुल्तानी खोकर सदाए हक में आपको खुशामदीद कहता है। साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब ने जो बयान जारी किया है कि मेरी नीयत ये थी कि तमाम सियासी पार्टियाँ इकट्ठी हो जाती और सब हम मिलकर पाकिस्तान के लिए काम करते, पाकिस्तान की खिदमत करते। दूसरा बयान उन्होंने ये जारी किया है कि मैं पंजाब में आ रहा हूँ, पंजाब में डेरे डाल रहा हूँ, हम आपको पंजाब में खुशामदीद कहेंगे। आप पाकिस्तानी हैं, पंजाब पाकिस्तान में है, ये किसी के बाप का नहीं है पंजाब, आप आएँ हम आपको वेलकम कहेंगे। फिर आपने ये भी बयान जारी किया है कि मोहतरमा बेनज़ीर शहीद भुट्टो को जब शहीद किया गया उससे लेकर अब तक पंजाब से निकाला जा रहा है। ऐसी कोई बात नहीं है, आप पाकिस्तानी हैं, आप पंजाब में आए, पंजाब वाले आपको वेलकम कहेंगे। ये नफ़रत वाली सियासत का ख़ात्मा कर दें ज़रदारी साहब, आप इस बात सियासत नफ़रत वाली है, इसका ख़ात्मा कर दें। और दूसरा ये काश कि आप ये कहते कि तमाम सियासी पार्टी हम मिलकर पहले पाकिस्तान का कर्जा उतारते हैं, उसके बाद इलेक्शन करवाते हैं। और तीसरा काश कि आप ये तमाम पार्टियों को इकट्ठा करते, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है इसके ख़िलाफ़ नफ़रत वाले जो बयान है वो नहीं दे दें, बल्कि मोहब्बत वाले बयान दे दें तमाम सियासियों ने। और हमने इस्टेब्लिशमेंट को साथ लेकर चलना है। इस्टेब्लिशमेंट, अवाम और सियासतदान, ये तीन ताकतें हैं। या ये तीन ताकतें एक पेज पर आ जाएंगी तो मुहतरम पाकिस्तान इंशाअल्लाह तरक्की करने लगेगा। दूसरी जानिब आए तो PTI के जो उम्मीदवार हैं उनकी पकड़ दकड़ अब भी शुरू है। जैसे कि सरगोदा हल्का MA 84 से शफकत अमान, उसको फिर दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। उसके बाद सनम जवेद, उसकी सुप्रीम कोर्ट ने ज़मानत दी है, दोबारा उसको गिरफ्तार कर लिया गया है। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से ये अपील करते हैं हम कि खुदारा जो हुक्म अदालत देती है उस पर अमल दरामद की कोशिश कराई जाए। जब तक अदालत के हुक्म पर अमल नहीं होगा तो पाकिस्तान की ये सूरत हाल यही रहेगी। अवाम का जो सिलसिला भी आगे आ रहा है, अवाम बगावत कर रही है आहिस्ता आहिस्ता, वो वजह यही है कि जो अदालत के फैसले हैं उन पर अमल नहीं हो रहा। अगर अदालत के फैसलों पर अमल होता रहे तो अवाम मुतमईन रहेगी। या तो फिर उनको इलेक्शन लड़ने की पहली इजाज़त नहीं देनी थी, अगर इजाज़त दी है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने तो उनको कंपेन भी करने दें, उनको इलेक्शन भी लड़ने दें और उनको गिरफ्तार न करें। तो फिर आपका ये जो इलेक्शन है इस पर अवाम भी मुतमईन हो जाएगी। पाकिस्तान की अदालतों का जो इमेज है वो उसका मुराल ऊपर जाएगा और लोग मुतमईन होंगे और बाहर की रियासत मुतमईन होंगी कि हाँ पाकिस्तान में इंसाफ है। जब हमारी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का हुक्म नहीं माना जा रहा तो क्या ये आप समझ सकते हैं कि पाकिस्तान में इंसाफ है? ये दोहरा बयान खुदारा छोड़ दें। अगर आप पाकिस्तान की इस्लामी कैफियत निकालना चाहते हैं, पाकिस्तान को तरक्की की जाने में ले जाना चाहते हैं और आप ये चाहते हैं कि पाकिस्तान तरक्की करे तो फिर ये दोहरा बयान छोड़ दें। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो बड़ा हुक्म दिया है FIA को कि जो मुझ पर तनकीद की गई है सहाफ़ी बिरादरी की तरफ से, जो उनको नोटिस जारी किए गए वो वापस लिए जाएँ। और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये वाज़ह तौर पर कहा कि जो तनकीद है, तनकीद बारह इस्लाह है। जब तनकीद होगी तो मैं अच्छे रास्ते पर रहूँगा, अच्छी तरीके से फैसले कर पाऊँगा, मगर अदलिया के साथ जो मजाक किया जाता है वो बर्दाश्त नहीं होगा। तो ये बिल्कुल आपने हक बजानिब कहा। अदलिया बिलखुसूस सुप्रीम कोर्ट ये हमारा आईनी इदारा है और एहतराम वाला इदारा है। इसमें से जो भी हुक्म जारी होता है उस पर अमल दरामद हमारा हक बनता है और बिलखसूस जो पाकिस्तान की सलामती के लिए हुक्म जारी होता है उस पर अमल होना और उस पर अमल कराना हमारा हक बनता है। और जो सहाफ़ी तंजीमों की तरफ से आपने जो हुक्म जारी किया है उसकी खराज तहसीन पेश किया जाता है। जो सुप्रीम कोर्ट का हुक्म अभी जारी हुआ है तो FIA को भी चाहिए कि सहाफ़ियों को वो तंग ना करें और सहाफ़ियों को भी चाहिए कि जो अदालत का मजाक उड़ाया जाता है ना उनकी सपोर्ट करें और ना खुद मजाक उड़ाएं, क्योंकि हमारा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान एक ताज़ीम वाला इदारा है और हमारा आईनी इदारा है। अगर उसका मजाक उड़ाया जाएगा तो पूरे पाकिस्तान का मजाक उड़ाया जाएगा।
اور یہ کبھی برداشت نہیں کیا جائے گا۔ لہذا تمام صحافیوں کو بھی چاہیے کہ ادارے کو احترام کریں اور اپنے حدود کے اندر رہ کر کام کریں، اور جو بھی عینی تقاضوں کے ساتھ کام کیا جا رہا ہے اس کو خراج تحسین پیش کیا جائے۔ PP-76 سرگودا میں بہت ٹف مقابلہ ہے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کے امیدوار مار محمد یار خان لق اور پاکستان مسلم لیگ نون کے مار غلام دستگیر لق کے درمیان مقابلہ ہے۔ یہ جو حلقہ PP-76 ہے، اس میں مار محمد یار خان لق کا بھی بہت زور رسوخ ہے، کیونکہ ان کا یہ کافی اپنا آبائی علاقہ ہے، جیسے ماڑی لگ، دریمہ وغیرہ، یہ ان کے آبائی علاقے ہیں۔ مار غلام دستگیر لق صاحب ہیں، ان کا بھی یہ آبائی علاقہ ہے۔ مگر جو عوامی رائے ہے، جو عوامی ہم نے سروے کیا ہے، اس میں مار محمد یار خان لق لیڈ کر رہے ہیں۔ مگر یہ پتہ چلے گا 8 فروری کو کہ کون لیڈ کرتا ہے۔ مگر جو عوامی رائے ہے زیادہ تر وہ مار محمد یار خان لق صاحب کے ساتھ ہے، کیونکہ یہ ایک نیا چہرہ ہے، ان کا یہ پہلا الیکشن ہے۔ مار غلام دستگیر لق صاحب پیچھے بھی الیکشن لڑ چکے ہیں، نون لیگ کی طرف سے بھی اور آزاد بھی، اور عوام ان کے پاس آتی جاتی رہتے ہیں، عوام کو ان کا پتہ ہے۔ مگر عوام کی اب یہ کوشش ہے کہ ہم اپنے حلقے میں نیا آدمی لائیں، نیا چہرہ لائیں، تاکہ ہمارے جو مسئلے مسائل ہیں وہ صحیح طریقے سے حل ہو سکے۔ تو اس سروے سے ہمیں یہ معلوم ہوا کہ PP-76 میں مار محمد یار خان لق صاحب لیڈ کر رہے ہیں۔ مگر یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا، کیونکہ یہ 19-20 کا مقابلہ ہے، یہ دونوں اوپر نیچے آئیں گے۔ مگر جو سروے کے مطابق ہماری رپورٹ ہم آپ کو دے رہے ہیں، اس میں مار محمد یار خان ونر رہیں گے۔ یہ ہماری پیش گوئی تھی PP-76 کے لیے۔ اور NA-84 کی جانب آئیں، اگر شفقت امان الیکشن لڑتے ہیں، ان کو گرفتار کیا گیا ہے، الیکشن تو وہ لڑ رہے ہیں آلریڈی، مگر ان کو گرفتار کر لیا گیا ہے۔ جب وہ کوئی لیڈر گرفتار ہو جاتا ہے تو پھر وہاں عوام میں مایوسی ہوتی ہے۔ اب جو ان کا ووٹ تھا وہ رک گیا ہے۔ اس میں MNA جو ہے ہمارے ڈاکٹر لیاقت علی خان PMLN نون کے، ان کا مقابلہ ہے تسنیم قریشی صاحب سے۔ اگر یہ 3 آتے ہیں مد مقابل، اس میں پھر ہم نے جو سروے کیا ہے اس میں یہ معلوم ہوا کہ تسنیم قریشی صاحب وہ لیڈ کریں گے NA-84 میں، یعنی کہ یہ پورا پینل جو ہے پیپلز پارٹی کا، اس میں ان کے جیتنے کے زیادہ چانس ہیں۔ مگر یہ مقابلہ ہوگا، یہ تقریباً کچھ لیڈ بنے گی 1500-2000 کی۔ حلقہ PP-76 میں جو مار محمد یار خان لق صاحب کو بہت زیادہ بینیفٹ جا رہا ہے افضل ندیم چند صاحب کا، کیونکہ یہ ماڑی کا علاقہ ہے، دریمہ کا علاقہ ہے، چاکٹھونجا کا علاقہ ہے جو PP-76 میں، اس میں افضل ندیم چند صاحب نے کام کروائے ہیں۔ تو اب وہ پیپل پارٹی کے خالد مرغل پنجاب کے صدر بھی ہیں، تو وہ باقاعدہ سپورٹ کر رہے ہیں مار محمد یار لق صاحب کی۔ تو وہ اکثریت کے ساتھ جو ووٹ ہے افضل ندیم چند صاحب کا، وہ PP-76 میں پہلے موجود تھا، اس کا فائدہ ہوگا مار محمد یار لق صاحب کو اور تسنیم قریشی صاحب کو۔ تو جب ہم نے یہ سروے کیا، مکمل جو رپورٹ ابھی تک ہم تک پہنچی ہے، تو اس سے یہ ہمیں معلوم ہو رہا ہے تقریباً اگر نون لیگ جیتتی ہے نا تو یہ تھوڑی سی لیڈ سے جیتے گی، زیادہ لیڈ سے نہیں جیتے گی، لیکن زیادہ چانس جو ہے نا وہ NA-84 تسنیم قریشی اور PP-76 میں مار محمد یار لق صاحب ہیں، وہ ان کے زیادہ چانس ہیں جیتنے کے۔ یہ ہمارا سروے تھا اور یہ ہماری پیش گوئی ہے PP-76 اور NA-84 کی۔